अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाज़रीन, कराची के करोड़ों शहरियों की बिलाखिर सुनी गई 40 ग्रीन लाइन बसों के बाद आज वजीर आज़म इमरान खान ने कराची सर्कुलर रेलवे के फेज 3 का इफ्तिताह कर दिया और वजीर आज़म ने KCR की इफ्तिताही तकरीब में सिंध हुकूमत को मिलकर मुल्क की खातिर काम करने की पेशकश की है। ग्रीन लाइन सर्कुलर रेलवे के 4 मंसूबों में वफाक की मदद और फंडिंग के बाद क्या कराची के अवाम की मुश्किलात हल हो सकेंगी, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, मुस्लिम लीग नून में बयानिए की जंग शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। आर्मी चीफ की तौसी के मामले पर शरीफ खानदान के अंदर से 2 मुतजाद मौक़िफ़ सामने आ चुके हैं। हमजा शहबाज का कहना है कि आर्मी चीफ की मुद्दत में तौसी का फैसला मुल्क और कौम के मफाद में किया, जबकि दूसरी जानिब मरियम नवाज कहती है कि मैं इस गुनाह में शरीक नहीं थी। नाजरीन, इन पर बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे चेयरमैन नैब की जो एक्सटेंशन का मामला है। प्रोग्राम रियासत और अवाम में स्टोरी को ब्रेक किया गया था, इसका फॉलो अप आपके साथ शेयर करेंगे। हुकूमत इस वक्त मजीद क्या करने जा रही है इस मामले पर और इस तमाम मामले पर ऑपोजिशन का क्या मौक़िफ़ है, इसके ऊपर प्रोग्राम में बात करेंगे। अदील गालिबन लास्ट से लास्ट मंडे को स्टोरी को ब्रेक किया था, सबसे पहले हमारे प्रोग्राम में स्टोरी को ब्रेक किया गया है, इसका फॉलो अप भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सिद्दीक जान और सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अदील वड़ाइच। अदील, प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। बिलाखिर कहा जाता था कराची की हालत ज़ार पर बात होती थी, कराची में कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट नहीं होते थे, वफाक की तरफ से फंडिंग आती थी, वफाक इल्ज़ाम लगाती थी कि यहाँ पर काम नहीं हो रहा है, सिंध हुकूमत ये इल्ज़ाम लगाती थी कि हमारे तक फंड्स पहुँचते नहीं है, सिर्फ गालिबन ऐलान होता है। आखिर बिलाखिर अब ये KCR का एक नया मंसूबा, पहली बार इस तरह का ट्रांसपोर्ट के हवाले से इसका आगाज हुआ है। सबसे पहले कितना सिग्निफिकेंट रहेगा ये कराची के अवाम के लिए, कितनी इंपॉर्टेंस रखता है ये मंसूबा? जी, ऐसे लग रहा है कि दहाइयों बाद कराची के अवाम की सुनी गई और जो गुज़िश्ता तकरीबन 1.5 दहाई से कराची को नज़रअंदाज किया जा रहा था, जो भी हुकूमत वफाक में होती थी ख़ास तौर पे वो तवज्जो ही नहीं देती थी कि जी हमें वहाँ से वोट नहीं मिलने, तो हमने वहाँ तवज्जो ही नहीं देनी। और कराची में यानी जो एक मंजर कराची का नाम सामने आती ज़हन में आता था, कूड़ा क्रिकेट के हवाले से आता था, बैड गवर्नेंस के हवाले से आता था, अमन अमान के हवाले से आता था, लेकिन जो कराची में जो बसों का मंजर भी, जो ट्रांसपोर्ट का जो मसला था, वो सबसे बड़ा मसला था। वो बसें जो पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में दिखाई देती थी, टेलीविजन स्क्रीन्स पर हम लोग देखते थे, सोशल मीडिया पे हम देखते थे, वो बसें तो पंजाब में और जो दीगर सूबों में अब पसमानदा इलाकों में भी नहीं चला करती, जिस तरह की बसें वहां चल रही होती थी। और उन बसों के छतों पे लोग जो पायदानों के साथ लटके होते थे। तो अब ये जो ट्रांसपोर्ट का मसला है, ये सबसे एक बड़े मसाइल में एक बड़ा मसला था। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत वहां के अवाम को तो रिलीफ देने जा ही रही है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी सियासी मूव भी है जो कि 2023 के इंतखाबात में मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट करेगी। उनका दरीना मुतालबा था। तो ये जो 2 मंसूबे हैं उनमें से एक जो है उसमें तो अब बस ये इम्प्लीमेंटेशन के फेज में है, यानी अब कोई दावे नहीं है। 40 बसें आ चुकी हैं उसमें। फिर उसमें जो सर्कुलर रेलवे वाला जो मंसूबा है उसके हवाले से भी संगे बुनियाद रख दिया गया है। तो कराची के अवाम की यानी सुनी गई, यानी अब ये कहा जा सकता है, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये एडवांटेज है वहां पर कि ये अपने MNAs के जरिए ये इन फंड्स की बेहतरीन अंदाज में वहां यूटिलाइजेशन करवा सकते हैं। तो अब आने वाले दिनों में, अच्छा अभी रिसेंटली एक और भी डेवलपमेंट हुई है कराची में, जो क्राइम के इंडेक्स के हवाले से जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी इंडेक्स है उसमें भी बड़ी बेहतरी आई है। यानी जो इंटरनेशनल ये जो इंडेक्स जारी किया गया है अब इसका और लंदन का जो इंडेक्स है वो बिल्कुल करीब पहुंच गए, यानी उससे अगला नंबर जो है वो बरतानिया का है। तो ये जो क्राइम रेट के हवाले से, ये जो क्राइम रेट वहां पर गिरा है, अगर हम 2014 की निस्बत, यानी 2014 में 50 था ये इंडेक्स और अब भी हम 50 नंबर पे हैं। तो इसके बाद इससे अगला जो इंडेक्स का जो नंबर है वो लंदन का है। तो इसका जो क्रेडिट है ये जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन्हें भी जाता है, इसके अलावा हमारी जो मुसल्लह अफवाज हैं उनको जाता है,
جو ہماری مسلح افواج کی جو قیادت ہے ان کو جاتا ہے. اور امن و امان سب سے بڑا مسئلہ جو کافی حد تک ایڈریس ہو رہا ہے, ہو چکا ہے, انڈیکس میں بہتری آئی ہے, دنیا تسلیم کر رہی ہے. ٹرانسپورٹ کا مسئلہ یہ دوسرا بڑا مسئلہ تھا, اور اس کے علاوہ جو وہاں جو کوڑا کرکٹ کا اور یہ جو مسائل رہ گئے ہیں, میرا خیال ہے جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں جو تجاوزات کے حوالے سے اور جو نالوں کو وہاں پر جو قبضے ہو چکے تھے اس کے حوالے سے جو کر رہی ہے, تو کراچی کے عوام کے لیے میرا خیال ہے آنے والے جو دن ہیں وہ بہتری کے دن ہیں اور ان میں ان کو ریلیف ملتا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے صدیق, لیکن اس تمام معاملے پر پہلے جس طرح سے ایک جنگ چل رہی تھی, کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کا بھی آغاز کیا گیا, لیکن اس طریقے سے امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. آج وزیر اعظم نے پھر یہ کہا ہے کہ ایک شہر ایسا ہوتا ہے پوری دنیا میں جو پورے ملک کو چلا رہا ہوتا ہے, جس سٹی کا, جس کنٹری کا وہ شہر ہوتا ہے, سٹی ہوتی ہے. کراچی ہمارے ہاں اس چیز کا رول پلے کر رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے سندھ حکومت کو بھی یہ کہا ہے کہ چلے آئیں مل کر ملک کی خاطر کام کرتے ہیں. یہ پیشکش کی ہے, اس پیشکش کو آپ کتنا اہم سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ویسے تو جب وفاق اور سندھ آمنے سامنے ہوتے ہیں تو ہمیں تو بہت فائدہ ہوتا ہے, میڈیا والوں کو ظاہر ہے ہم اس پہ بحث کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, ریٹنگ زیادہ آتی ہے. لیکن سچی بات یہ ہے کہ پاکستان کا فائدہ اسی میں ہے کہ وفاق اور سندھ مل کر کام کریں. دیکھیں ابھی یا تو آپشن ہونا کہ آپ گورنر راج لگا سکیں, وہ نہیں لگا سکے, یا تو آپشن ہو کہ آپ سندھ میں جا کے خود کو بہت زیادہ کام کر سکیں, نہیں کر سکتے. 18ویں ترمیم کے بعد تمام چیزیں صوبوں کے پاس ہیں, 90% چیزیں صوبوں کے اختیار میں. وفاق جو کر سکتا ہے وہ بہت کم کر سکتا ہے, لیکن یہ ضرور ہے ماریا کہ کراچی سرکولر ریلوے ہو یا یہ گرین لائن جو بس منصوبہ ہے, دیکھیں اس میں مشرف صاحب نے وعدے کر سکے, اس کے بعد گیلانی صاحب آئے, ان کا اقتدار آیا, گیلانی صاحب نہیں کر سکے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ پیپلز پارٹی 2008 سے 2013 تک خود وفاق میں اقتدار میں تھی, پیپلز پارٹی نہیں کر سکی. نواز شریف صاحب 5 سال میں نہیں کر سکے. اگر یہ کسی نے کیا ہے تو یہ کریڈٹ عمران خان صاحب کو جاتا ہے, ان کی حکومت کو جاتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں ماریا کہ جیسے عدیل وڑائی صاحب نے کہا کہ کراچی جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, جو پاکستان کی معیشت میں سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرنے والا ہے, اس میں سب سے آخر میں آ کر اور یہ ایک اس طرح سے پبلک ٹرانسپورٹ کا منصوبہ جو ہے وہ شروع کیا گیا. لاہور میں بن چکا تھا, راولپنڈی اسلام آباد میں بن چکا تھا, پشاور میں بن چکا تھا, سب سے آخر میں کراچی میں بنا ہے, اور اس سے پہلے ملتان میں بھی ظاہر بن چکا ہے. تو یہ دیکھیں ذمہ داری تو تھی پیپلز پارٹی کی, یہ پیپلز پارٹی کو کرنا تھا. لیکن یہ جو ریلوے کا جو بھی منصوبہ شروع ہوا ہے صدیق, اس کے بارے میں نون لیگ کریڈٹ لے رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ منصوبہ سعد رفیق نے اپنے دور میں شروع کروایا تھا, بٹ دیٹ واز جسٹ ایٹ دا پوائنٹ آف پیپر ورک. نہیں دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ چیزیں اناؤنس کرنا آسان ہوتی ہیں کہ آپ نے اناؤنس کر دیا یہ بھی کر دیں گے, یہ بھی کر دیں گے, یہ بھی کر دیں گے, لیکن ایگزیکیوٹ کرنا مشکل ہوتا ہے. اور اس میں ماریا یہ جو سرکولر ریلوے پروجیکٹ ہے, اس میں کریڈٹ سب سے زیادہ جاتا ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو جاتا ہے, وہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد صاحب کو جاتا ہے, وہ اعجاز الحسن صاحب کو جاتا ہے, منیب اختر صاحب کو جاتا ہے, فیصل رب صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں ان کو جاتا ہے, یعنی وہ ججز عمر طاہر بندیال صاحب کو جاتا ہے, جو اس سارے کیس میں مختلف مواقع پر قاضی امین صاحب بھی ابھی بینچ میں تھے, یعنی جو اس بینچ میں ججز شامل تھے. یہ سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد یہ چیزیں شروع ہوئی ہیں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سندھ حکومت نے بجائے اس کے کہ نئے پروجیکٹ شروع کرتے, بلکہ یہ تو پرانے بھی انہوں نے بند کر دیے تھے. دیکھیں کراچی میں یہ کتنی بدقسمتی ہے کہ جو آپ بسیں چلتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یا ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی 100 سال پیچھے کا کوئی شہر ہے, یعنی سب سے بڑے پاکستان کے شہر کی یہ صورتحال ہے. تو بہرحال دیر آئے درست آئے, آخر عمران خان صاحب نے وہ کر دکھایا ہے جو کوئی اور نہیں کر سکا. اور اب یہ اچھا ہے کہ کوارڈینیشن کے ساتھ چلیں سندھ اور وفاق, یعنی ضروری ہے. دیکھیں کراچی کے لوگوں کا ہی بھلا کرنا ہے نا. اگر یہ لڑتے رہیں گے, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرتے رہیں گے, نقصان کراچی کا ہوگا, نقصان پاکستان کو ہوگا. اچھی چیز ہے مل کے کام کریں اور وفاق اپنا کردار ادا کرے, صوبہ اپنا کردار ادا کرے, اور کراچی والوں کو کوئی سکھ کا سانس جو ہے وہ ملے. بالکل ایسے ہی. لیکن دوسری طرف ناظرین پولیٹیکل سچویشن کی طرف موو کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کے اندر کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے تھے دھڑے بازی چل رہی تھی, بیانیے کی جنگ نظر آتی, لیکن وہ بیانیے کی جنگ اب شدت اختیار کرتی جا رہی ہے. وہ بیانیے کی جب ہم ٹی وی اسکرینز پر اس کو دیکھ رہے ہیں. ریسنٹلی ناظرین آرمی چیف کی توسیع کے معاملے پر بیانات آئے ہیں. مریم نواز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر یہ بولا کہ یہ جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن ہے اس معاملے پر میں اس گناہ میں شامل نہیں ہوں. اس کے بعد پھر حمزہ شہباز کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف کی مدت میں توسیع کا فیصلہ ملک کو قوم کے مفاد میں کیا ہے. سب سے پہلے ناظرین آپ کو یہ سنواتے ہیں کہ مریم نواز نے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے کیا کہا تھا. پہلے ذرا وہ سنیں. نیب کے چیئرمین کی ایکسٹینشن کی جب بات آفیشلی سامنے آئے گی تو ہم اس پہ ریاکشن دیں گے. باقی کسی ایکسٹینشن میں اس گناہ میں شامل نہیں ہوں. اس کے بعد حمزہ شہباز صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے اسی آرمی چیف ایکسٹینشن کے اوپر ہی. ان کا کیا موقف ہے ذرا یہ بھی سنیں.
झगड़े वर्करों के नहीं, झगड़े क़यादत के हैं। ये झगड़े खत्म होने चाहिए, दरारें खत्म होनी चाहिए, इत्तेहाद आना चाहिए। वक्त दूर नहीं है, आपका फिर इम्तिहान लिया जाएगा। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला, इस बारे में कोई अभाम नहीं है कि ये फैसला एक्सटेंशन में पार्लियामेंट में वोट देने का मुस्लिम लीग नून की क़यादत का फैसला था और कौमी मुफाद को मलूज़े खातिर रखते हुए ये फैसला किया गया और मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त फैसला था। मैं समझता हूँ कि कौमों की जिंदगी में ऐसे मामलात आते हैं जब मुल्क की मुफाद जो है वो ज़ाती मुफादात से बालातर रखना चाहिए और मैं आपकी बात का जवाब दूंगा कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत का फैसला था। देखें, बात ये है कि जब पार्टी में किसी मामले के ऊपर फैसला होना होता है, उसके ऊपर पूरी डिस्कशन होती है और उस डिस्कशन के नतीजे में जो है वो फैसला होता है। उस डिस्कशन के दौरान जो है हर बंदे की अपनी राय होती है। जब ये डिस्कशन हुई थी मेरी भी एक अपनी राय थी, लेकिन जब एक फैसला पार्टी का हो गया तो अब उस अपनी राय का इजहार जो है वो मैं नहीं समझता कि मुझे करना चाहिए। जब फैसला हो गया तो वो पार्टी का फैसला था, उस पार्टी के फैसले के ऊपर अमल दरामद हुआ। फैसले कभी सही भी होते हैं, कभी गलत भी होते हैं, लेकिन जब फैसले हो जाएं तो वो पार्टी के फैसला अगर हो गया तो पार्टी के फैसले के ऊपर अमल दरामद ही जो है वो दुरुस्त फैसला होता है। सिद्दीक, मुख्तलिफ किस्म के बयानिए की जंग है इस वक्त नून लीग के अंदर, खासकर आर्मी चीफ एक्सटेंशन को लेकर। अब आगे और भी मामलात आएंगे जिसमें हम आगे जाके बात भी करेंगे कि जो चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत तौसीक़ का फैसला हो रहा है। लेकिन अभी अगर हम उस इशू पर ही रहें तो ये दो बयानिए की जंग अब हम टीवी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये कहाँ तक जाएगी, ये कहीं रुक सकेगी? देखें, अब मारिया हम अपने प्रोग्राम में ये खबर दे चुके हैं कि नून लीग के पास 31 दिसंबर 2021 की डेडलाइन है। इनको 31 दिसंबर तक फैसला करना होगा कि बयानिया क्या होगा, कौन लीड करेगा। देखें, अब आप देखें कि हमजा शहबाज साहब ने मोहर सब्त कर दी इस बात पर जो इख्तिलाफात की बात होती है। और उसके बाद अगर पूछें टीम से, अगर हमारे पास वो सॉर्ट तैयार है कि जो आज मरियम साहबा ने जो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की, कि आज उन्होंने जो कोशिश की कि जो डैमेज हुआ है पिछले 2-3 दिन में खास तौर पर उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें, लेकिन अब ये नहीं हो सकेगा। देखें, अब तमाम सॉर्ट रेडी है सिद्दीक, अगर वो पहले चला दे तो देखने वालों को समझ आ जाएगा। मैं ये भी समझती हूँ कि मियां साहब का जो बयानिया है, जो राणा साहब ने अभी जिक्र किया, ये मेरा भाई हमजा यहाँ पर बैठा है। मैं हमजा के लिए बहुत दिल से दुआगो हूँ, बहुत अच्छा इंसान है, खुदा खौफी रखता है। हमारी सोच कभी मुख्तलिफ हो सकती है, हम दो इंसान हैं, पार्टी के अंदर कई नजरियात होते हैं, कई सोच होती है, मुख्तलिफ तरह की आरा होती हैं, तरीक़ाकार भी मुख्तलिफ हो सकता है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जिस बात पर हमजा का, नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, मेरा जिसके ऊपर एक सिक्का बंद जिसको कहते हैं कि एक हमारा फैसला है, वो ये है कि हमारे घर का सरबराह भी नवाज शरीफ है, हमारी जमात का सरबराह, जमात का और घर के सरबराह नवाज शरीफ हैं। अच्छा, देखिए मारिया, इख्तलाफ घर के सरबराह पे है ही नहीं, बयानिए पे है, बयानिए पे बिल्कुल कि बयानिया क्या होगा। देखें, शहबाज शरीफ साहब के बारे में सब ये बात कहते हैं, हमेशा कहते हैं कि कभी भी वो अपने भाई से बगावत नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखें, बात है तरीक़ाकार की, बयानिए की। मुझे बताएं, जब से शहबाज शरीफ साहब जेल से बाहर आए हैं, हमजा शहबाज आए हैं, एक बार बता दें कि दोनों ने पीडीएम का जो मौक़िफ़ है, जो बयानिया है, उसके ऊपर एक लफ्ज़ कहा हो। दोनों ने नवाज शरीफ के बयानिए पे को बात की हो, दोनों ने इदारों के खिलाफ को बात की हो, दोनों ने फौज की क़यादत पर बात की हो, दोनों ने मज़ामत की बात की हो। बल्कि आप देखें कि नून लीग में इख्तिलाफात की खबरें चलती रही, एक बार भी तरदीद नहीं की हमजा शहबाज साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने। और अब मारिया, अब इनको फैसला करना पड़ेगा। अगर ये फैसला नहीं करते तो मुस्लिम लीग नून के लिए शदीद मुश्किलात है। अच्छा, एक बात और है, देखें, मैं आपको एक बात बताऊं मारिया, देखने वालों को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है कि जो टीवी देख रहे हैं उनको बेवकूफ़ा बना सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि मुमकिन नहीं है, लेकिन चलें ये समझ लें, फर्ज कर लें कि बंद कर सकते हैं। लेकिन जो सियासतदान हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ने हैं, वो बहुत ही मतलब एक उनकी समझ बूझ पॉलिटिकल बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे तो नहीं, वो कई ख़ानदान 30-30, 40-40 साल से जीतते चले आ रहे हैं, तो वो बखूबी जानते हैं कि इनके दरमियान क्या चल रहा है, किस हद तक इख्तिलाफात है। आप देखें, मरियम साहबा का वो आपने बयान चलाया जिसमें वो गरूर और तकब्बुर रौनक के साथ कह रही हैं मैं उस गुनाह में शामिल नहीं थी, और आज धीमे अंदाज में और बड़े अच्छे तरीके से। इसका भी क्या फैसला हो चुका है कि अब क्या बयान होगा? आदिल, देखें,
मज़ाहमत या मफाहमत का जो ये बयानिया है ना, इसमें से कौन सा, जिस तरह सदीक साहब ने कहा ना कि इनके पास 31 दिसंबर तक का टाइम है, मेरा ख्याल है वो टाइम आ चुका है। उसकी रीजन ये है कि पहली मर्तबा ग्राउंड से इनको रद्द अमल अब नजर आना शुरू हो गया है। अभी रिसेंटली कल देख लेते हैं हम कि कल ये जो वर्कर्स कन्वेंशन हुआ है उसमें जो शहबाज शरीफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, वो आए। उसमें शाहिद हकान अब्बासी साहब जिनका ताल्लुक इस रीजन से है और उनका मौजूद ना होना बड़ी अहमियत का हामिल है। मरियम जो हैं वो पोठोहार रीजन में मौजूद थी, बताया जा रहा है, उन्होंने शिरकत नहीं की। अच्छा, यहाँ पर रावलपिंडी की जो क़यादत थी मुकामी, जिनको मुस्लिम लीग नून टिकट जारी करती है, उनको मदोई नहीं किया गया। तो अब अभी ये जो कैंटोनमेंट के इलेक्शन हुए हैं, इन कैंटोनमेंट के इलेक्शन को कल जो शहबाज शरीफ साहब फतह करार दे रहे थे कि जी 2023 में हम दफन कर देंगे पीटीआई की सियासत को इस बुनियाद पे, तो नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बाकायदा परेशान है इस बात पे जो कुछ मुल्तान में हुआ है, और उनको एक नशिस्त उनकी जमात को वहां से मिली है क्योंकि धड़े इतने बन गए हैं। धड़े मुकामी, अब जो इतलात हैं वो ये हैं कि जो धड़े हैं ये डिविजनल लेवल पर और इजला के लेवल पर बनने शुरू हो गए हैं। ये बड़ी बात है परेशानी की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। और ये जो मुजाहमत का जो बयानिया है, पहले अच्छा जो निचली सतह के लोग हैं ना, पहले इसमें ज्यादा दिलचस्पी नहीं ले रहे थे। अब चूंकि लोगों के स्टेक्स हैं इसमें, आगे लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन आना है, उस बाद जो जनरल इलेक्शन आना है, जो इलेक्टेबल्स हैं वो अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन अब कौन सा बयानिया सूट करता है नून लीग को? आपने इसी प्रोग्राम में कहा था कि अभी तीसरा धड़ा बनने भी जा रहा है, तो वो कौन से वाले बयानिया को लेकर चलेगा और क्या सूट कर रहा है इस वक्त नून लीग? देखें, ऐसे लग रहा है कि देखें मरियम नवाज साहिबा का ये जो अभी थोड़ी देर पहले क्लिप चलवाया गया, जिस अंदाज में वो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हैं, तो ऐसे लग रहा है कि जो मुजाहमत का बयानिया था, इसके जो सपोर्टर्स जो हैं वो अब अपनी पार्टी में आइसोलेट होते जा रहे हैं। नहीं तो कभी भी जब से इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं, इस अंदाज में कभी भी हमजा ने भी इस तरह टफ टाइम नहीं दिया जो उन्होंने अच्छी शॉट खेल दी, और उस पे मरियम को फिर वैसे भी बैकफुट पे जाना पड़ा जो वो स्टेटमेंट दे चुकी थी। और जहां तक ये मामला है कि ये जमहूरियत का हुस्न है जी इख्तलाफात, ये जमहूरियत का हुस्न उस वक्त होता है फैसले करने से पहले। फैसले करने के बाद जब आप इस अंदाज में सामने आते हैं और फिर उस तरह के जो बयानात सामने आए हैं, तो अब तो ये वाजे हो गया है कि ये तकसीम जो है ये पार्टी को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिए, जिससे पार्टी में इलेक्टेबल भी परेशान है और निचली सतह पे जो इनकी जो रूट्स हैं तो वो भी, वहां भी अब बेचैनी और वो अब रद्द अमल जाहिर होना शुरू हो गया है। और कल का रावलपिंडी का जो कन्वेंशन था उसमें ये तकसीम जो है ये वाज़ेह होकर सामने आ गई है। अब नून लीग को इस वक्त जो वक्त क्या हम जरूरत है वो ये कि एटलीस्ट जो भी आपका बयानी है, चाहे वो मज़ाहमत का है चाहे वो मफाहमत का है, उसको क्लियर होना जरूरी। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद बात करेंगे चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत के ऊपर। जो स्टोरी हमने इस प्रोग्राम में ब्रेक की थी उसी का फॉलो अप अदील से लेंगे कि अब उसमें क्या मजीद डेवलपमेंट हुई है, हुकूमत क्या करने जा रही है। ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, इसी प्रोग्राम के अंदर हमने एक ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी। सबसे पहले इस प्रोग्राम के अंदर चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह के हवाले से अदील वड़ाइच ने न्यूज़ ब्रेक की थी कि हुकूमत चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह करने जा रही है। अदील, अब इस केस में क्या फॉलो अप चल रहा है? हुकूमत क्या सोच रही है? क्या हुकूमत इसको आइन और कानून के तनाजुर में रखकर ये फैसला करने जा रही है? देखें, एक तो इंतजार हो रहा है कि वो ऑर्डिनेंस कब आएगा। वो ऑर्डिनेंस अभी तक आया क्यों नहीं है? क्योंकि मुद्दत मुलाजमत उनकी 9 अक्टूबर को ख़त्म हो जाएगी। तो एक तो ऑर्डिनेंस के हवाले से ज़ाहिर है जब कौमी असम्बली या सेनेट का इजलास चल रहा हो तो ऑर्डिनेंस नहीं आ सकता, तो ये इजलास अभी चंद दिन में ये ख़त्म हो जाएंगे। तो इस बात का इम्कान है कि जो अगला महीना है उसके शुरू में ये ऑर्डिनेंस आ जाएगा, यानी 9 अक्टूबर से पहले ये ऑर्डिनेंस आ जाएगा। अच्छा, इसमें अब सवाल ये है कि जो चेयरमैन नैब की जो एक्सटेंशन हो रही है, क्या ये एक्सटेंशन होगी या रीअपॉइंटमेंट होगी, इसकी कानूनी हैसियत क्या होगी? क्योंकि आज बिलावल साहब ने भी कह दिया कि हम इसको अपोज करेंगे। नून लीग जरा दबे लफ्जों में खेल रही है, कोई वाजे उस तरह उनकी क़यादत उस एग्रेशन के साथ सामने नहीं आ रही, लेकिन हुकूमत के अंदर भी कुछ लोगों में बेचैनी इस पे ज़रूर है
لیکن یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو ہی کنسیڈر کرنا ہے. اچھا, اب جب یہ فیصلہ ہو گیا کہ ان کو کنسیڈر کرنا ہے, آرڈیننس بھی آ رہا ہے, تو کیا یہ پرسن اسپیسیفک ہوگا یہ جو آرڈیننس ہے؟ کیونکہ پرسن اسپیسیفک جو آرڈیننس ہوتا ہے یا قانون سازی کوئی بھی ہوتی ہے, وہ تو عدالتیں پھر اڑا دیتی ہیں. اس میں تو پھر یہ ماضی میں بھی دیکھا گیا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پرسن اسپیسیفک ہے؟ اچھا, اب اس میں بڑی دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ یہ آرڈیننس کیوں لانا پڑ رہا ہے اور کس طرح حکومت اس کو اسٹیبلش کرے گی, کیونکہ عدالت میں تو یہ چیلنج ہونا ہے. اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے, اگر اپوزیشن کی جماعتیں نہیں بھی کریں گی, وہ کوئی مصلحت کے تحت اگر چپ بھی ہو جاتی ہیں, کوئی عام آدمی کر دے گا. تو اس میں 2-3 پوائنٹ ایسے ہیں جس پہ حکومت جو ہے وہ کانفیڈنٹ نظر آتی ہے کہ ہم اس کو لیگلی وہاں ڈیفینڈ کر لیں گے عدالتوں میں اگر یہ معاملہ جاتا بھی ہے. تو یہ اس میں جی کر پائے گی حکومت؟ ہاں, اس میں دیکھیں, اس میں 2 نکات جو ہیں وہ بڑے اہم ہیں. یوں تو 3 نکات ہیں, لیکن 2 نکات جو ہیں وہ اس لیے ہیں کہ یہ ایسا کر کیوں رہے ہیں, اور پرسن اسپیسیفک والے معاملے کا بھی میں اس میں جواب دوں گا. اس میں جو 2 نکات ہیں, اس میں جو سب سے پہلا نقطہ ہے شہباز شریف صاحب پر جو کیسز ہیں. اب شہباز شریف صاحب پر جو کیسز ہیں, تو یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ رہا ہے اس میں کہ ایک شخص یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ جی یعنی ایک ملزم یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ جی میرے کیس کی جو پروسیکیوشن کا جو سربراہ ہوگا وہ فلاں شخص ہوگا. یہ ایسا نقطہ ہے جو حکومت عدالت میں اس کو اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہے, یعنی اس پہ اس حوالے سے کانفیڈنٹ ہے. پھر دوسرا جو نقطہ ہے کہ دیکھیں, جب مشاورت نہیں ہوگی, جب حکومت ان سے مشاورت نہیں کرتی, ان کا جو نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح فواد چوہے صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ایک ملزم جو ہے وہ کس طرح کر سکتا ہے, اور لیڈر آف اپوزیشن نیب کے کیسز ہیں, پھر نیب کے چیئرمین کا تقرر ہی نہیں ہوگا 9 تاریخ کے بعد, پھر تو احتساب کا عمل ہی ملک میں رک جائے گا. اس کے بعد تو جو ایکسٹینڈیبل ہے نہیں ہے اور اس پہ ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا, تو یہ ایک ایسا نقطہ ہے کہ نیب کا ادارہ ہی غیر فعال ہو جائے گا. لیکن آرڈیننس کے ذریعے پھر کس طرح ہوگا؟ یہ 2 نکات جو ہیں یہ تو ہو گئے حکومت نے اسٹیبلش کرنے کے لیے جو ذہن بنا رکھے ہیں. آپ نے جو پرسن اسپیسیفک کی بات کی کہ جی آرڈیننس جو ایک شخص کے لیے لایا جائے, بالکل ایک شخص کے لیے نہیں لایا جا رہا. اس کی ریزن یہ ہے کہ آرڈیننس میں کہاں لکھا جا رہا ہے کہ جی جاوید اقبال صاحب کو ایکسٹینشن دے دی جائے گی. لیکن آپ نے خود کہا تھا دل کہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان صاحب جاوید اقبال کی پرفارمنس سے سیٹسفائی ہیں, اس لیے مدت ملازمت میں توسیع کی جا رہی ہے. بالکل ان کی مدت ملازمت میں توسیع بھی ہوگی, یعنی ان کی ری اپوائنٹمنٹ ہوگی. آرڈیننس میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوگا. اب پرائم منسٹر خود تو نہیں آ کے ابھی کہہ رہے نا جی کہ میں ان کو ایکسٹینشن دینے جا رہا ہوں, لیکن یا انہوں نے کوئی لیگلی ایسا کوئی چیز تو نہیں کہی, لیکن یہ فیصلہ تو چونکہ ہو چکا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ گراؤنڈز ہی وہ بن گئے نا, یہ جو پہلے تو میں نے 2 نقطے بتائے, اس کے تحت تو پھر جسٹس جاوید اقبال صاحب کو لانے کے حوالے سے جو لیگل گراؤنڈ گورنمنٹ نے بنائے ہیں وہ جسٹیفائیڈ ہیں. پھر جب یہ آرڈیننس آ جائے گا, ایک تو آرڈیننس کے اندر یہ چیز نہیں لکھی ہوگی کہ ان کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. دوسرا وہ ونڈو کھل جائے گی جو اس سے ماضی میں بھی, اس سے پہلے بھی جو چیئرمین نیب آئے ہیں وہ بھی ایلیجیبل ہو جائیں گے. جب وہ ایلیجیبل ہو جائیں گے, کیونکہ اس کا اطلاق صرف جاوید اقبال صاحب پہ نہیں ہوگا, اس کا اطلاق ماضی میں اپنے فرائض سر انجام دینے والے جو چیئرمین نیب ہیں ان پر بھی ہوگا. تو پرسن اسپیسیفک کے حوالے سے حکومت اس کو اس طرح اسٹیبلش کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. لیکن دیکھیں اس میں بات یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نیب کی کارکردگی بہت بہتر رہی ہے گزشتہ یہ تقریباً اگر ہم 3.5 سالوں کی بات کریں تو جو ریکوریاں ہوئی ہیں نیب کی تاریخ میں سب سے زیادہ ریکوریاں اس میں ہوئی ہیں. یعنی چین جیسے ملک نے بھی کہا ہے کہ جو سی پیک کے جو منصوبے ہیں ان کو اوور سی نیب کرے. ایم او یو چین نے سائن کیا ہے, انٹرنیشنل کئی آرگنائزیشنز کے ساتھ ان کے ایم او یو سائن ہوئے ہیں, اور ایک پرسپشن بنی ہے. ہاں یہ بات درست ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں وہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں, سیاستدان ہیں, یہ ضمانتوں پہ باہر آ جاتے ہیں. لیکن ایک بات یہ دیکھیں, ایک تو کنوکشن ریٹ نیب کا جو ہے وہ 66% سے بھی بڑھ گیا ہے, 67% تک جو پہنچ گیا ہے, یہ بھی ایک ریکارڈ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ نیب تو بڑے بڑے لوگوں کو اس طرح بلایا ہی نہیں کرتی تھی. اب یہ جو بڑے بڑے لوگوں کے یہ جو چکر لگ رہے ہیں اس میں چاہے ان کا تعلق کسی بھی شعبے سے ہے,
تو یہ بھی اسی دور میں ہو رہا عادل، ہے. اس تو بات یہ سے میرا تو- خیال ہے وہ پوائنٹ ہے جس پہ عمران خان جو ہیں اس بات سے تو ایگری ہوتے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر آف دا ہاؤس کو بیچ میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے چیئرمین نیب کے تقرری میں، رائٹ. لیکن جو ادر آپشن ہے جو اس وقت حکومت یوز کر رہی ہے آرڈیننس کا، وہ بھی آفٹر سم ٹائم کولیپس ہو جائے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ وٹ ول بی دا نیکسٹ سچویشن؟ دیکھیں یہ بڑا آپ کا ویلڈ کوسچن ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ابھی ماضی قریب میں سی پیک اتھارٹی کے حوالے سے جب آرڈیننس لیپس کیا تو اتھارٹی غیر فعال ہو گئی تھی. ایک بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا تھا. پھر لا کے یہ ایوان میں یہ معاملہ طے کیا گیا تھا. لیکن اب چونکہ وقت اس میں بہت کم رہ گیا اور وقت کم رہ گیا ہے، کنسنسس اس طرح سے ہے نہیں ہے، شور شرابہ پھر پارلیمان میں بھی آئے گا. لیکن جب یہ 120 دن آ جائیں گے نیب کے پاس، یعنی چیئرمین نیب جو ہیں یہ اگر کنٹینیو کرتے ہیں جو ابھی تک کا فیصلہ ہے، تو اس صورت میں اگلے 120 دن کے اندر اس معاملے پارلیمان میں حل کیا جائے گا. قومی اسمبلی میں تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا، مسئلہ تو ہے سینٹ میں، اور سینٹ میں بھی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. پھر حکومت یہ بھی طے کر چکی ہے کہ ہم پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بھی بلا سکتے ہیں. تو ایک دفعہ جب یہ اسٹیبلش ہو جائے گا کہ ان کو یہ انہوں نے کنٹینیو کرنا ہے، ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی یا ان کی ری اپوائنٹمنٹ ہوگی. پہلی بات یہ ہے کہ ایکسٹینشن کا لفظ کہیں بھی نہیں ہوگا، ایکسٹینشن کہیں بھی نہیں ہوگی. ایکسٹینشن تو پھر ویسے ہی ہم اس لیے کہہ دیتے ہیں کہ چونکہ وہ ری اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی ان کی، ماضی کے چیئرمین نیب کے لیے بھی وہ ونڈو چونکہ کھل جائے گی، ان کی ری اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی. ایک نئی اپوائنٹمنٹ اگر ہوگی تو اس صورت میں پھر یہ معاملہ پھر پارلیمان میں حکومت سمجھتی ہے جا کے آسانی سے حل کرنے میں مدد ملے گی. تو اگر یہ معاملہ عدالتوں میں جاتا ہے صدیق، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ حکومت کامیاب ہو پائے گی اس کیس کو آگے لیڈ کرنے میں؟ کیونکہ اپوزیشن ابھی اس وقت بالکل تیار ہے، وہ کہہ رہی ہے، وہ اس چیز کو بالکل ایکسیپٹ نہیں کر رہے کہ چیئرمین نیب ایکسٹینشن کے معاملے کو. ماریا، ناممکنات میں سے ہے کہ یہ معاملہ جب عدالتوں میں سے جائے گا تو یہ جو ہے وہ حکومت اس معاملے پہ عدالت کو مطمئن کر پائے گی. مجھے نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ ایکسٹینشن والا، جو عدیل بڑھائی صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ایکسٹینشن کا لفظ نہیں ہوگا، اور پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ جاوید اقبال صاحب کو لانے کے لیے ہی یہ سارا تمام کیا جا رہا ہے. لیکن That was my question. Yes. ہاں، اور دوسری بات یہ ہے کہ عدیل بڑھائی صاحب جب میں سن رہا تھا، جب وہ نیب کے بارے میں بتا رہے تھے کہ اتنا زبردست ادارہ ہے، اور اس طرح سے انہوں نے بیان کیا کہ ایک بار تو میرا دل چاہا کہ میں بھی کسی طرح سے نیب کا ملزم بن جاؤں اور نیب کے کنٹرول میں میرے معاملات آ جائیں. مطلب اتنا انہوں نے نا آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ نیب کے نا معاملات کے بارے میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایکسٹینشن والا معاملہ جو ہے وہ عدالتوں سے جا کے، اور حکومت نہیں اس کو برقرار رکھ پائے گی، عدالتوں کو مطمئن نہیں کر پائے گی. اور میں ذاتی طور پہ بھی سمجھتا ہوں کہ جاوید اقبال صاحب کو ایکسٹینشن نہ تو دینی چاہیے، نہ ان کو ایکسٹینشن لینی چاہیے، اور نیا چیئرمین نیب جو ہے وہ آنا چاہیے، اور نیب کے ادارے کو. اور اس کے کیا طریقہ کار سمجھتے ہیں آپ جو آلریڈی ایگزسٹ کر رہے ہیں؟ نیا طریقہ کار ہونا چاہیے، اس طریقے کو بدلنا چاہیے. سپریم کورٹ سے مشاورت ہونی چاہیے، چیف جسٹس پاکستان سے مشاورت ہونی چاہیے، انڈیپینڈنٹ بندہ آنا چاہیے. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ نہ وزیر اعظم کا اس میں اختیار ہو، نہ اپوزیشن لیڈر کا ہو، بلکہ بالکل ایک انڈیپینڈنٹ طریقہ کار ہو جس کے ذریعے چیئرمین نیب آئے. کیونکہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کا اس میں سے کردار ختم ہونا چاہیے. انڈیپینڈنٹ کوئی بندہ آنا چاہیے، اور جاوید اقبال صاحب کو نہ تو ایکسٹینشن دینی چاہیے نہ ان کو لینی چاہیے. اور میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ کرے کہ میری خبر غلط ثابت ہو اور عدیل بڑھائی صاحب کی خبر درست ثابت ہو، لیکن مجھے لگتا ہے کہ عدالتوں سے یہ معاملات جا کے کلعدم ہو جائیں گے، یا حکومت خود ہی واپس لے لے گی کہ جی ہم یہ ایکسٹینشن کا یہ اس وقت ناظرین ایک ٹائی میچ پڑ چکا ہے. عدیل آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ معاملہ آگے جائے گا اور یہی چیئرمین نیب اپوائنٹ ہوں گے؟ دیکھیں عدالتوں میں جب معاملہ جائے گا تو وہ تو ظاہر ہے جج صاحبان نے فیصلہ کرنا ہے. میں نے تو آپ کو حکومت کے وہ پوائنٹس بتائے کہ جن کی بنیاد پہ حکومت یہ اپنی جو لیگل اسٹریٹجی بنا کے بیٹھی ہوئی ہے. باقی اور آپ صدیق کا چیلنج ایکسیپٹ کر رہے ہیں؟ نہیں، اس میں چیلنج والی نہ تو ظاہر ہے صدیق صاحب کا اس میں کوئی انٹرسٹ ہے، نہ کوئی ہمارا انٹرسٹ ہے کہ ان کو ایکسٹینشن ملے. لیکن ہم دیکھیں جرنلسٹ کا کام ہے ڈیولپمنٹ کو رپورٹ کرنا، خبر دینا. ہو سکتا ہے کہ کل حکومت اپنا ذہن تبدیل بھی کر لے، لیکن آج تک. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب سے ہم نے 2 ہفتے ہو گئے ہیں اس خبر پہ بات کر رہے ہیں، حکومت کی جانب سے کوئی تردید نہیں آئی، بلکہ اس کی سپورٹ میں بات ہوئی ہے. بلکہ جو ابھی فواد چوہدری صاحب نے بات کی کہ ہم مشاورت نہیں کریں گے جو لیڈر آف اپوزیشن سے، اس سے پہلے فروغ نسیم صاحب نے بھی مختلف ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں جا کے جو بات کی، انہوں نے بھی اس کا اندیا دیا. تو ظاہر ہے حکومت خود آ کر جب اپنے منہ سے یہ بات کرے گی کہ جی ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ بیسیکلی اپنا کیس کمزور کرے گی. تو آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے ان کو لیگلی کوئی ٹف ٹائم ملے، کوئی سیاسی دباؤ ان پہ بڑھے، تو ان کو بیک فٹ پہ جانا پڑے. لیکن آج تک کی جو تاریخ ہے اس میں تو یہی فیصلہ ہے. یہی فیصلہ اب دیکھتے ہی ہیں کہ آیا چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں توسیع ہوتی ہے، نہیں ہوتی.
ब्रेक का टाइम है नाज़रीन, ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती निज़ाम के निफाज की दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया है। अब आगे इसका चैप्टर क्लोज होता नजर आ रहा है या नहीं, ब्रेक के बाद बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती निज़ाम के निफाज के दरख्वास्त जो है वो उसको मुस्तरद कर दिया है। अब आगे क्या होने जा रहा है, क्या वाकई में सदारती निज़ाम का जो निफाज है पाकिस्तान के अंदर उसका चैप्टर कंप्लीटली क्लोज हो चुका है या आगे भी उसमें कुछ मामलात आगे जा सकते हैं? अदील, क्या स्टोरी है इसका, क्या इंसाइट है आपके पास? देखें, एक तो अदालत में आज ये केस आया, यूं तो मुख्तलिफ फोरम्स पे ये बात होती आ रही है, वक्तन फवक्तन पाकिस्तान में ये डिबेट होती है कि निज़ाम तब्दील होना चाहिए। तो ये निज़ाम की तब्दीली में सदारती निज़ाम के हवाले से ख़ास तौर पे बात होती है कि जी शायद हमारे मसाइल का हल जो है कोई सदारती निज़ाम में हो, ये जो पार्लिमानी निज़ाम है जी डिलीवर नहीं कर पा रहा। तो ये आज सबसे बड़े फोरम पर आ गई दरख्वास्तें। जस्टिस उमरता बंदियाल साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, उन्होंने केस की समाअत की। अब ये 4 दरख्वास्तें थीं और उन 4 दरख्वास्तों में यूं तो बड़े दिलचस्प सवालात उठाए गए दरख्वास्त गुजारों से अदालत की जानिब से, लेकिन जो ऑर्डर लिखवाया गया अदालत की जानिब से, यानी मुख्तसरन मैं आपको वो बता देता हूं कि दरख्वास्त गुजारों से 2 सवाल अदालत ने पूछे। पहला सवाल ये था कि आपका लोकस स्टैंडाई क्या है, क्या आप जो है मुतल्लिका हैं इस केस से मुतल्लिक? जब कई सियासी फोरम बात करने के लिए मौजूद हैं, आप ये निज़ाम तब्दील करने की बात कर रहे हैं, तो आप मुतल्लिका किस तरह हैं, वो ये एस्टैब्लिश नहीं कर सके। फिर दूसरा जो सवाल था अदालत का वो ये था कि किस लीगल क्राइटेरिया के तहत सियासी निज़ाम में तब्दीली का आप कह सकते हैं, वो लीगल क्राइटेरिया बताएं जिस पे अदालत ने अपनी जो जुडिशल पावर है उसको एक्सरसाइज करना है। वो ये नहीं बता पाए, वो ये बताते रहे दरख्वास्त गुजार कि पाकिस्तान में फलां मसले हैं, फलां दौर में ये हुआ, मसाइल का हल ये है। अच्छा, अदालत ने डिस्करेज बिल्कुल नहीं किया कि जी नहीं ये सदारती निज़ाम, उसमें अलबत्ता जो माजी में जो हमारे सदूर रहे हैं, खास तौर पे जो मार्शल अदवार के, उनका तज़किरा थोड़ा सा तनकीदी अंदाज में ज़रूर हुआ, लेकिन अदालत ने ये राह दिखाई कि इसका जो इस मामले का जो हल है या इस सवाल का जो जवाब है वो ये रेलेवेंट फोरम नहीं है, वो भी ये एस्टैब्लिश नहीं कर सके, तो ये मामला है पार्लियामान में। अच्छा, एक दफा मैंने फरोग नसीम साहब से पार्लियामेंट के बाहर पूछा था, उन दिनों में भी ये तकरीबन साल डेढ़ पहले की बात है, बड़ी डिबेट चल रही थी सदारती निज़ाम के, तो फरोग नसीम साहब से मैंने पूछा कि जी इसके लिए तो बड़ी 2/3 अक्सरियत और इस तरह का बहुत बड़ा चैलेंज है, तो उन्होंने कहा नहीं, इसका हल रेफरेंडम है, अगर रेफरेंडम करवाया जाए तो उसमें अवाम जब ये फैसला दे देंगे तो फिर पार्लियामान के लिए भी बाइंडिंग है कि अवाम ये कह रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है। इसके लिए अवाम के पास जाना पड़ेगा, इसके लिए अवाम के पास जाना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए देखें, उसके लिए मामला ये है कि क्या आपकी जो पॉलिटिकल एलीट है इसको सपोर्ट कर रही है, क्या इमरान खान इसको सपोर्ट करते हैं। वैसे बहुत सारे ममालिक में हम लोग मगरबी ममालिक की जानिब देखते हैं, हम अमेरिका की जानिब देखते हैं, हम ये कहते हैं कि जी सदारती निज़ाम शायद हमारे मुल्क के मसाइल का हल है। उसकी वजह यह है कि जो हम रोजाना पॉलिटिक्स में जो चीजें रिपोर्ट कर रहे होते हैं और हम कहते हैं कि किस तरह पार्लिमानी निज़ाम में बैसाखियों के सहारे चलना पड़ता है जो यहाँ पर लीडर होता है। तो लेकिन आज अदालत ने सवाल भी पूछा कि क्या सदारती निज़ाम आ जाएगा तो इस बात की गारंटी है कि लोग खुशहाल हो जाएंगे? ऐसी बात नहीं है। आज फिर जब ये अपना ऑर्डर लिखवा दिया जस्टिस उमरता बंदियाल साहब ने, तो उन्होंने एक बात बड़ी मजे की बड़ी दिलचस्प बात की, और इसका ये मानी खेज भी थी, और उसमें उन्होंने कहा कि उम्मीद करते हैं कि इसी निज़ाम में बेहतरी आएगी, सिस्टम में, इसी निज़ाम में रहते हुए, मगर कुछ वक्त लगेगा। यानी निज़ाम बुरा नहीं है, पार्लिमानी निज़ाम। क्या सूट करता है पाकिस्तान को, सदीक? देखें, बात यह है कि सिस्टम चाहे पार्लिमानी हो चाहे सदारती हो, ज़ाहिर है चलाना तो इन्हीं इंसानों ने है। और देखें, जो मैटर भी करते हैं, बिल्कुल इमरान खान साहब ने देखे ना, इमरान खान साहब ने बहुत सारे अपने मामलीन खुसूसी मुशीर ऐसे लगाए जो मुंतखब नहीं है, जो इलेक्शन लड़ के नहीं है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे ऐसे मामलीन खुसूसी हैं जो कि लगाए गए। देखिए, हमारी यह मसला ये है कि हमारे यहाँ एक सदारती निज़ाम के हवाले से लोगों के अंदर परसेप्शन ये है, पाकिस्तानियों के अंदर, कि पता नहीं सदारती निज़ाम आएगा तो महंगाई ख़त्म हो जाएगी, बेरोज़गारी ख़त्म हो जाएगी और दूध और शहद की नहरें जो है वो चल पड़ेंगी, बहना शुरू हो जाएंगी।
اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگوں کو عمران خان صاحب سے بہت توقعات تھی، لیکن عمران خان صاحب جس طرح سے آئے، ظاہر ہے اولڈ پولیٹیکل فیملیز وننگ ہارسز کو پارٹی میں شامل کرنا پڑا، ان کو ٹکٹ دینے پڑے، پھر اتحادیوں کے ساتھ مل کے حکومت بنائی، اتحادیوں سے بلیک میل ہونا پڑتا ہے، مختلف لوگوں کو جن کو نہ چاہتے ہوئے بھی وزارتیں دینی پڑی، پھر ہر موقع پہ جب بھی ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہو، کشمیر کا معاملہ ہو، کہیں پہ کوئی قرارداد بھی پاس کرانی ہوتی ہے، کوئی ترمیم کرنی ہوتی ہے، قانون سازی کرنی ہوتی ہے، کچھ بھی کرنا ہوتا ہے تو اتحادیوں کی بلیک میلنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ایک لوگوں کے اندر یہ ضرور ہے کہ اگر صدارتی نظام ہوگا تو عمران خان صاحب اگر صدر ہوں گے تو وہ اپنی مرضی کی ٹیم لے کے آئیں گے، لیکن صدارتی نظام لانا موجودہ سسٹم کے اندر بہت مشکل ہے۔ اس کی ایک تو عدل وڑائی صاحب نے آپ کو وجہ بتائی، دوسرا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے جس کی تشریح اس طرح سے کی جاتی ہے کہ 2/3 میجورٹی کے ساتھ، یعنی 2/3 اکثریت کے ساتھ آپ آئینی ترمیم کر کے بھی پارلیمانی نظام کو صدارتی نظام میں نہیں بدل سکتے، آپ اس کا بنیادی ڈھانچہ تبدیل نہیں کر سکتے۔ اگر وہ پولیٹیکل پارٹی چاہتی ہے اس پارلیمانی نظام کو صدارتی نظام میں بدلنا چاہتی ہے، وہ منشور میں یہ بات لکھے گی، الیکشن ہوگا، اور پھر وہ الیکشن اگر جیت جاتی ہے، 2/3 میجورٹی آ جاتی ہے اس جماعت کے پاس، وہ یہ منشور میں یہ کہے گی کہ ہم بنیادی ڈھانچہ آئین کا تبدیل کر دیں گے، ہم اس کو پارلیمانی سے صدارتی نظام میں لے جائیں گے، تب وہ اس کو صدارتی نظام میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ تو مشکل معاملہ ہے، آئین پورا چینج ہوگا اس پروسیس، اس کا بنیادی ڈھانچہ چینج ہوگا نا، جس کو بیس کر رہا ہے بالکل بنیادی ڈھانچہ، یعنی لکھا گیا نا ان میں کہ یہ پارلیمانی ہمارا نظام ہوگا، اس کو آپ صدارتی نظام میں بدلنا چاہتے ہیں۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کیا جو اولڈ پولیٹیکل فیملیز ہیں، وننگ ہارسز ہیں، کیا وہ یہ چاہیں گے کہ ملک کے اندر جو ہے وہ صدارتی نظام آ جائے اور ان کی ریلیونس ختم ہو جائے؟ تو ایک کمپلیکیٹڈ معاملہ ہے، اتنا سادہ یہ معاملہ نہیں ہے، لیکن اس کے اوپر کیونکہ دیکھیں اس لفظ میں بڑی کشش ہے، اسلامی صدارتی نظام، تو لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں اس لفظ کی طرف، لیکن اس کو لانا ناممکن نہیں ہے، لیکن بہت ہی مشکل ہے۔